अच्छा जी, इंटेंस गुफ्तगू के बाद कुछ फ़नून लतीफ़ा का ज़िक्र होता चले और यकीनन आज हमारे साथ मौजूद हैं अ वेरी टैलेंटेड आर्टिस्ट एंड पेंटर। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि शी इज़ एब्सोल्युटली सेल्फ टॉट। उन्होंने बहुत सारे घरेलू आइटम्स को लेकर और अपने शौक़ के ज़रिए पेंटिंग का आगाज़ किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल हो चुके हैं शी इज़ प्रेजेंटिंग एंड क्रिएटिंग सम ब्यूटीफुल वर्क। पहले तो इनकी रहाइश किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया में थी, अब वापस आई हैं, हो सकता है बहुत जल्द अपने इसकी एग्ज़िबिशन भी करें। आइए ज़रा इनसे मुलाकात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शायरा रियाज़। अस्सलाम वालेकुम शायरा, हाउ आर यू? वालेकुम अस्सलाम, आई एम गुड। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ये जो आपका पेंटिंग का और इस तरह के आर्ट पीसेस क्रिएट करने का सिलसिला है, ये कब से शुरू हुआ? जी, जब 12 साल पहले जो है मैंने अपना काम स्टार्ट किया। पहले मैं वैसे ही कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी करती रहती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद कहते हैं कि ये मेरे मामू आर्टिस्ट थे माशाल्लाह से, शमीम बादल, यहीं से उनका नाम बना। और अब तो इस दुनिया से वो रुखसत हो चुके हैं, लेकिन वो एक चीज़ खून में आ जाती है ना, विरसे में मिलती है, तो वो चीज़ थी। शुरू से पसंद करते थे उनको देख देख के, वो तो वो उनसे इंस्पिरेशन ली, तो बस वो आहिस्ता आहिस्ता वो शौक़ बढ़ता गया। फिर मेरे हस्बैंड ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। सही। माशाल्लाह से बच्चे थे, सब था, लेकिन ये कि शौहर के सपोर्ट से ये कि करती थी, काम करा, आगे बढ़ी, तो आज माशाल्लाह से मुझे तकरीबन 12 साल हो गए। अच्छा, मुझे बताएं शायरा कि जो मैं देख रही हूँ, दीज आर वेरी ब्यूटीफुल पीसेस, सम ऑफ देम आर डिस्प्लेड इन आवर स्टूडियो एज वेल राइट नाउ। तो इसकी जो मुख्तलिफ टेक्निक्स होती हैं, जैसे आपने जिक्र किया यहाँ पे अपने रिलेटिव का, क्या आपको उनसे सीखने का मौका मिला, या व्हेन यू से सेल्फ टॉट, किसी बाकायदा कोर्स या यूनिवर्सिटी में तो आप गई नहीं, लेकिन इसको ऑनलाइन सीखा, मुख्तलिफ टेक्निक्स कैसे परफेक्ट की? नहीं, बस मामू का तो बस ये था कि देखिए उनको बचपन से देखते थे, तो एक शौक़ पैदा हुआ कि नहीं करना है, अच्छा लगता है काम, सुकून मिलता है इस काम में। तो देखते देखते बस समझ लें कि कभी यहाँ से देख लिया, यूट्यूब से देख लिया। माशाल्लाह हमारे मुल्क में इतने अच्छे आर्टिस्ट हैं, हर मुल्क में माशाल्लाह बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, तो उन लोगों को देख देख के बस वो टेक्निक्स माशाल्लाह से वो नई एलिमेंट्स वगैरह यूज़ करना। अच्छा, खुद कौन से एलिमेंट्स और कौन सी टेक्निक्स यूज़ करना अच्छा लगता है? डू यू लाइक डूइंग मिनिएचर्स, डू यू लाइक ऑयल पेंटिंग, डू यू लाइक वाटर कलर्स? मैं एक्रेलिक मीडियम पे ज़्यादा काम करती हूँ जी, और मिक्स मीडिया भी होता है, लेकिन ये कि ज़्यादातर मेरा जो वर्क होता है वो एक्रेलिक पे होता है। मुझे बताएं कि लगभग अगर बात की जाए एक एवरेज टाइम, एक आर्ट पीस पे आपको कितना आपका वक्त सर्फ होता है, और क्या बैक वक्त आप कई प्रोजेक्ट्स एक साथ बना रही होती हैं या वन बाय वन लेके चलती हैं? आपकी रूटीन क्या है शायरा? व्हाट्स योर प्रोसेस? बिल्कुल, मैं एक के बाद एक लेके चलती हूँ साथ, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि मुझे एक काम में ज़्यादा टाइम लग जाता है कम। अब जैसे 6 मंथ मुझे ये कॉइन्स वाली मेरी जो पेंटिंग है इसमें लग गई, क्योंकि इसमें कलेक्ट करने थे मुझे कॉइन्स, तो उस कॉइन्स को कलेक्ट करने में तकरीबन मुझे 6 मंथ लगे। सही। वरना मेरा काम 1 मंथ 2 मंथ में हो जाता है, और उसके साथ साथ चल रहे होते हैं आगे पीछे सारे काम, क्योंकि माशाल्लाह बच्चे, घर भी देखना होता है, ये अपना काम भी मैं देखती हूँ, तो साथ साथ सब चल रहा होता है। अच्छा शायरा, आर दीज पीसेस फॉर सेल? यानी अगर हमारे देखने वाले आपके काम को पसंद कर रहे हैं और इनमें से कोई फ़नपारा उनको इतना पसंद आए कि दे वुड लाइक टू परचेज इट, तो आपसे रब्ता करने का क्या तरीका है? या आप कमीशन पे, यानी दे कैन एक्चुअली कमीशन वर्क टू यू एंड टेल यू कि जी हमारी ये जगह है, इतनी बड़ी स्पेस में हमें इतनी बड़ी एक कोई पीस चाहिए, तो वो भी आप बनाती हैं? नहीं, मैं अपना, देखिए मेरा एक अपना जो चीज़ मैं अपना काम क्रिएट करती हूँ उसको मैं सेल करती हूँ। मेरी वेबसाइट है जी, और उस वेबसाइट पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं लोग। सही। अच्छा, एक अक्सर बात आर्टिस्ट हमारे पास जब आते हैं तो शेयर करते हैं, क्योंकि आप 12 साल किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया में रही, यहाँ पे और वहाँ पे वसाइल, यानी जो आपको आर्ट मटेरियल्स और चीज़ें चाहिए होती है, लोग कहते हैं यहाँ पे सप्लाई कभी कंसिस्टेंट नहीं होती, आज आपके पास एक चीज़ अवेलेबल है, कल नहीं होती। इस तरह के मसाइल आपको भी मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं? बिल्कुल। तो फिर ये अपने मटेरियल्स कहाँ से मंगवाती है? कोई दोस्त वगैरह आ रहे हो तो उनसे कहेंगे आप लेके आ जाए? मेरे हस्बैंड आते हैं तो वो ये काम करते हैं। सही। क्योंकि बहुत सी चीज़ें होती हैं, अब हर आर्टिस्ट की अपनी टेक्निक्स होती हैं, तो वो कहीं कहीं अवेलेबल होती हैं। इस बात पे शिकवा होता है कि ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान में क्यों नहीं मिलती? बिल्कुल, कभी होता है, क्योंकि होनी चाहिए, क्योंकि नई टेक्निक्स मिलती हैं। इन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल न्यू क्रिएशन होती है उससे, अगर हम यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। मैंने बहुत सी ऐसी चीज़ें
جو میں اپنے ساتھ لے کر آئی سعودی عرب سے, اب وہ مجھے یہاں نہیں مل رہی. صحیح. تو مجھے وہ اس چیز کے لیے تھوڑی سی پریشانی ہوتی ہے. صحیح. مجھے یہ بتائیں شاعرہ کہ اگر آپ کو موقع دیا جائے, اور اب پاکستان میں اتنے سارے آرٹ سکولز ہیں, ورک شاپس ہیں, آرٹ فار تھیراپی کے لیے لوگ پڑھائی کر رہے ہیں, کیونکہ جیسے آپ نے خود کہا کہ اس کام سے سکون بہت ملتا ہے. میرا کوئی یعنی آرٹسٹک پینٹنگ ڈرائنگ کی طرف انکلینیشن نہیں, مجھے لگتا ہے کہ یہ صلاحیت میرے اندر نہیں ہے, لیکن پھر بھی اگر میں کوئی یوٹیوب پہ ایسی ویڈیو دیکھوں جس میں کوئی فن پارہ بنایا جا رہا ہے, جیسے وہ ٹائم لیپس ویڈیوز بنتی ہیں, اٹ از ویری ویری تھراپیوٹک, اٹ از ویری کامنگ. تو مجھے بتائیں کہ ایسی کوئی ورک شاپ کبھی کرنا چاہیں گی, یا کوئی ادارہ اگر آپ سے رابطہ کرے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو سکھائیے اپنی ٹیکنیک, وڈ یو بی انٹرسٹڈ؟ جی جی بالکل, انشاءاللہ آگے میرے ایسے پلانس ہیں, اور میں خود بھی ایسا کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہوں. میں اپنے ایک پلیٹ فارم وغیرہ تیار کر رہی ہوں انشاءاللہ, جس میں خاص کر بچوں کو چاہتی ہوں کہ بچوں کو اور چیزوں سے, جیسے موبائلس میں دیکھتی ہوں آج کل بچے زیادہ لگے رہتے ہیں, تو میں کہتی ہوں بچوں کو زیادہ سے زیادہ آپ کریٹیوٹی میں رکھیں. تو وہ جب ان چیزوں میں رہیں گے نا, تو وہ پھر یہ کہ وہ گیجٹس وغیرہ کچھ یوز نہیں کریں گے, کیونکہ میرے اپنے بھی بچے ہیں, میری کوشش ہوتی ہے ان کو بھی میں اسی طرح سے رکھوں. تو وہ فری ہینڈ بالکل میں ان کو چھوڑ دیتی ہوں, ٹھیک ہے, وہ اپنے آرام سے بیٹھ کے کرتے. تو آگے یہی ہے میرا ارادہ کہ تمام بچے, میں چاہتی ہوں کہ وہاں آئیں اور سب سیکھیں, اور لیڈیز کے لیے خاص کر جو گھر میں رہنے والی ہاؤس وائف ہیں وہ اپنا ٹیلنٹ دکھا سکیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت سی لیڈیز ایسی ہیں جن کے بہت ٹیلنٹڈ ہیں وہ, لیکن وہ اپنا ٹیلنٹ نہیں دکھا پاتی. شاعرہ ہوتا اصل میں یہ ہے نا کہ آپ شادی سے پہلے اگر اپنی ہابی پرسو کر بھی رہے ہیں تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ اب اس کی ضرورت نہیں ہے. بالکل. مجھے یہ آپ سے ایک اور سوال یہ بھی کرنا ہے کہ واٹ ہیپنس وین یو ہیو اے کریٹیوٹی بلاک. کئی دفعہ آرٹسٹ بڑا زبردست کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اچانک ایک ایسا ٹائم آتا ہے جب ان کے ذہن میں ایک کلیئر خاکہ, ایک کلیئر پکچر نہیں آ رہی ہوتی ہے, اور اپنے کام سے یا تو سیٹسفائڈ بھی نہیں ہوتے کہ یار یہ اس سے بہتر ہو سکتا تھا. آپ کو جب اس طرح کا بلاک اگر آپ فیس کرتی ہیں تو ہاؤ ڈو یو ہینڈل اٹ؟ دیکھیے آرٹسٹ کا ایسا ہوتا ہے کہ وہ جب تک وہ اس کو ایک چیز نظر نہ آئے نا, کہ کنفرم نہ ہو جائے کہ آپ بالکل ٹھیک ہے, تو وہ تب تک وہ اس میں کچھ نہ کچھ کرتا رہتا ہے. تو وہ چینجز آتی رہتی ہیں, تو اس کا برین اس کو خود چیلنج کر رہا ہوتا ہے. صحیح. تو وہ جو چیلنج ہوتے ہیں نا, وہی اس کے لیے آگے نئی چیز کریٹ کرتے ہیں. صحیح. تو میرا بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ میں کبھی کبھی بہت زیادہ فیس کر رہی ہوتی ہوں. میں کہتی ہوں اب اس میں کچھ مطلب اب نیا چیلنج کیا ہے, لیکن اب کچھ نیا ہونا لیتی چاہیے. ہیں تھوڑا سا, جب میرا مطلب یہ تھا کہ آئی وانٹ کہ جو لوگ کریٹیو انٹرسٹ رکھتے ہیں یا جو آرٹسٹ ہیں یا ایمیچور آرٹسٹ ہیں, وہ آپ سے سیکھ پائیں کہ اگر ایسا بلاک آئے کہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہا کہ میں کیا بنانا چاہتی ہوں, کس طرح کی چیز میرے لیے ہونی چاہیے, تو اس وقت آپ تھوڑا بریک لے لیتی ہیں, یا یو کیپ ڈوئنگ اٹ, یا یو لک فار انسپریشن. آپ اس وقت آپ کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ نہیں, پھر میں تھوڑا بریک لیتی ہوں. پھر اس کے بعد میرا یہ ہوتا ہے کہ میں کچھ نہ, جب بریک لینے کے بعد خود مائنڈ تھوڑا کام کرنے لگتا ہے, تو وہ چیز ہو جاتی ہے ماشاء اللہ سے. بالکل صحیح. اچھا, اب آگے کیا ارادہ ہے؟ آر یو انٹرسٹڈ ان پروبیبلی پٹنگ این ایگزیبیشن ٹوگیدر؟ کراچی میں کیا ایونیوز ہیں آپ کے شوق کے, آپ کی ہابی کے؟ جی, میں نے ابھی ریسنٹلی میں نے ایک ایگزیبیشن کی تھی سیلاب زدگان کے لیے, اور اس کے علاوہ آگے میرا پلان ہے, اب میں انشاءاللہ یہاں پہ ایگزیبیشن کرنے کا میرا دیکھیں آگے پلان ہے. اور میں خود بھی میں نے ایک اسپیس لیا ہے جس میں ایسا ایک آرٹ گیلری, ایز اے آرٹ گیلری اس میں کام کر رہی ہوں, اور انشاءاللہ بہت جلدی میں اس میں اپنا کام لگاؤں گی بھی. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود تھی شاعرہ ریاض. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ خواتین اگر چاہیں تو وہ کیا نہیں کر سکتی. اکثر وہ لیڈیز جو اس بات کو بہانہ بنا لیتی ہیں کہ جی اب بچے ہیں, گھر ہیں, ہم زندگی میں بہت مصروف ہیں, اپنے لیے اور خاص طور پہ اپنے ٹیلنٹ کے لیے, اپنی خوشی کے لیے وقت نکالنا بہت ضروری ہے. ونس اگین ایبسلیوٹلی رائٹ کہ یہ جو ہم مختلف اسٹریسز سے, انزائٹی سے گزرتے ہیں, اگر آپ کی ایک کریٹیو آؤٹ لیٹ ہو, اگر آپ اس بات کی ججمنٹ سے اپنے آپ کو آزاد کر لیں کہ جی میں بہت ٹیلنٹڈ ہوں یا نہیں, یا میرا فن پارہ اٹ از ایکسلنٹ اور ناٹ, آپ صرف اور صرف اس کو ایز اے پروسیس لیں. جس طرح آپ اپنے ڈائری لکھتے ہیں, یا اس میں آپ کو ایک بہت زبردست ادیب ہونے کی ضرورت نہیں ہے, یا کہانی نفیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے لیے اہم یہ ہے کہ جو آپ کی دل کی بات ہے وہ آپ یو آر ایبل ٹو پٹ اٹ ڈاؤن آن پین اینڈ پیپر. لائک وائز یہ رنگ, یہ ٹیکنیکس آپ کو ایک موقع دیتے ہیں کتھارسس کے لیے. سو آئی ہوپ دیٹ یو ول اویل دیٹ. تھینک یو سو مچ شاعرہ ونس اگین فار بینگ ہیئر.